बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आतिफ मजीद। पाकिस्तान के अगर हम बात करें ट्विटर ट्रेंड पे जाएं तो इस वक्त पाकिस्तान का टॉप ट्रेंड चल रहा है। अगर देखा जाए तो आई के मैट जमील फ़ारूकी यानी कि इमरान खान जमील फ़ारूकी से मिले हैं। पाकिस्तान में रोज़ एक ट्रेंड चलता है जो पीटीआई चलाती है, एक ट्रेंड वो चलता है जो नून लीग चलाती है। लेकिन मसला ये होता है कि जो पीटीआई ट्रेंड चलाती है वो टॉप 1 पे आ जाता है और नून लीग ने एक बहुत बड़ी सोशल मीडिया की एक ब्रिगेड भर्ती की हुई है। मरियम नवाज साहबा ने ये ब्रिगेड भर्ती करने का मकसद यही था कि इमरान खान को भी काउंटर किया जाए। लेकिन बदकिस्मती से हमारे कुछ ऐसे दोस्त हैं जिनको पता नहीं क्या तकलीफ हो जाती है या उनको क्या मसले मसाइल हो जाते हैं। अगर एक बंदा पीक पे जा रहा होता तो दूसरा बंदा उससे हसद आप कह लें, उसको उसकी पॉपुलैरिटी से कह लें, जो भी है। अब ये ट्रेंड अगर देखा जाए तो आप अगर किसी से हसद कर रहे हैं या किसी से नाराज़ हैं या किसी की तरक्की से खुश नहीं है तो आप उसको अगर ट्वीट करेंगे, उसको ऐसी बातें करेंगे या आप उसको हिंट करने की कोशिश करेंगे, उसमें उसकी पॉपुलैरिटी का ग्राफ और बढ़ता है, ये कम नहीं होता। ऐसा ही कुछ वाकया देखने में आया है जो जमील फ़ारूकी बड़े नए जो गाए हैं, अच्छे जर्नलिस्ट हैं, लेकिन उन्होंने एकदम से अपने आप को ग्रो कर लिया। लेकिन उसके लिए उन्होंने थोड़ी सी चतरौल भी उनकी हुई। ये उनको पंजाबी में कहते हैं लितर पै, तो उस तो बाद हो ज़्यादा पॉपुलर हो गया जमील फ़ारूकी साहब। अब जमील फ़ारूकी का जो मसला है, जमील फ़ारूकी ने एक ट्वीट की, एक मुलाकात की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान से मुलाकात करने के बाद जमील फ़ारूकी ने एक ट्वीट जो है अपनी वो तस्वीर ट्वीट कर दी। पीटीआई वालों ने भी उसको शेयर कर दिया। उसके बाद वो एक ट्रेंड बन गया। ट्रेंड क्यों बना कि जो पाकिस्तान के एक नामवर एंकर इकरारुल हसन साहब, बड़े अच्छे एंकर हैं, बड़ा नाम है इकरारुल हसन साहब का, लेकिन इकरारुल हसन साहब ने इस दफा लगता है छोटी हरकत कर ली है। नाम उनका बड़ा है लेकिन इकरारुल हसन हरकत छोटी कर बैठे हैं। उन्होंने हरकत की, क्या की, उन्होंने ट्वीट बदले में उस ट्वीट जो तस्वीर थी जमील फ़ारूकी की, उसको उन्होंने टैग करके ट्वीट कर दिया और कहा कि जे गल इत्थे तक पहुंच गई है तो हथियार सिट दियो, यानी कि गल इत्थे तक पहुंच गई तो हथियार सिट दियो। ये अब मेरा ख्याल है इकरारुल हसन साहब बड़े अच्छे एंकर हैं, सीनियर लोग हैं, बड़ा उनका नाम है, लेकिन इकरारुल हसन साहब ने अब ये जमील फ़ारूकी की तस्वीर पे ट्वीट कर दिया जे गल इत्थे तक मुक गई तो हथियार सिट दियो। यानी कि वो अब क्या कहना चाह रहे थे पता नहीं, उन्होंने मजाक किया, पता नहीं उन्होंने हसद किया, जो भी हुआ था। उसके बाद इकरारुल हसन साहब की ऐसी की तैसी फेर दी गई और ऐसी की तैसी फेरी है जो पीटीआई के कुछ लोग हैं, पीटीआई का सोशल मीडिया है, उन्होंने फिर इकरारुल हसन की वो की है जो कि मेरा ख्याल है इकरारुल हसन साहब को अब मेरा ख्याल याद रखना चाहिए और इबरत हासिल करनी चाहिए, ना सिर्फ इकरारुल हसन को बल्कि और सारे लोगों को भी। इमरान खान की बहन अलीमा खान वो भी इस मैदान में कूद पड़ी। अलीमा खान ने उस पर एक उन्होंने 2 तस्वीरें लगा दी। उन्होंने एक में इकरारुल हसन जिसमें वो एक बच्ची थी जहां लाहौर में मीनार पाकिस्तान में वाक़या हुआ था, आयशा अकरम, उनके साथ वो और यासर शामी साहब जब गए थे और उन्होंने भी वहाँ एक ड्रामेबाजी की थी और इकरारुल हसन वहाँ पहुँच गया, जाके उन्होंने ड्रामेबाजी की और उसके बाद इकरारुल हसन की भी ऐसी की तैसी फिर गई थी। उसके बाद अब अलीमा खान जो इमरान खान की बहन है, बहुत डिसेंट खातून है, उन्होंने भी ट्वीट कर दिया। आपको याद होगा अलीमा खान, इमरान खान अपने तमाम मशवरे अलीमा खान से करते हैं। अलीमा खान जब पिंडी का जलसा था, पिंडी के जलसे के बाद आपने देखा था कि अलीमा खान खुद झाड़ू दे रही थी और ख़ुद उन्होंने जाके वहाँ जो कचरा बिखरा पड़ा था अलीमा खान इमरान खान की बहन ने खुद उठाया था। अलीमा खान ने क्या किया जी, उन्होंने 2 तस्वीरें ट्वीट कर दी। दोनों तस्वीरों को टैग किया। एक तस्वीर में जिसमें इमरान खान और जमील फ़ारूकी बैठे थे और दूसरी तस्वीर वो थी जिसमें एक तरफ इकरारुल हसन थे, दूसरी तरफ यासर शामी थे और आयशा अकरम थी। और दोनों तस्वीरें उन्होंने ट्वीट करके उन्होंने कहा, अलीमा खान ने, इमरान खान की बहन ने, कि मजबूत लोग दूसरों की कामयाबी पर हसद नहीं करते। ये अलीमा खान कह रही हैं, किसको कह रही हैं? इकरारुल हसन को कह रही हैं, मजबूत लोग दूसरों की कामयाबी पर हसद नहीं करते। जमील फ़ारूकी अपनी मेहनत से यहां तक पहुंचे हैं। 2 तस्वीरें, 2 मुख्तलिफ नजरियात। अब उसके बाद जैसे अलीमा खान ने ये ट्वीट की तो उसके बाद एक फिर जारी बात है पीटीआई है और पीटीआई का सोशल मीडिया सेल में पाकिस्तान में कोई सानी नहीं है। पीटीआई ने सोशल मीडिया में आके नई जिद्दत मुतारफ करवाई है। ऐसे नए ट्रेंड्स पीटीआई लेके आ गई है सोशल मीडिया में। जो इंसान सोचता है पीटीआई वो कर गुजरती है। उसके बाद लोग फॉलो करने की कोशिश तो करते हैं लेकिन वो एक नया ट्रेंड ले आते हैं। इसमें डॉक्टर अरसलान खालिद
उनको बड़ा ज़्यादा اس میں کریڈٹ جاتا ہے. جو پی ٹی آئی کا سوشل انہوں نے اگر ٹرینڈ چلائے, برے بھی چلائے, اچھے بھی چلائے, اچھے کام بھی پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا سیل سے ہوئے, برے بھی ہوئے, لیکن اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ جو پی ٹی آئی کے میڈیا سیل نے جس چیز کو ایک دفعہ ٹویٹ کیا تو وہاں سینکڑوں, ہزاروں, لاکھوں لوگ ری ٹویٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. سوشل میڈیا پہ وہ چیزیں شیئر ہوتی ہیں, فیس بک پہ وہ شیئر ہوتی ہیں. اس کے بعد رزلٹ کیا نکلتا ہے کہ پورے پاکستان کے جو مین ٹی وی چینلز, مین اینکرز, وہ اس میں کود پڑتے ہیں اور وہ بھی آ کے اپنی چھترول کرواتے بھی ہیں اور چھترول کرتے بھی ہیں. یہ ناظرین ایک کلچر بن چکا ہے. سوشل میڈیا ایک آسان آپ کے پاس ایک ٹول ہے اپنی آواز دوسروں تک پہنچانے کے لیے. کسی کی آپ کو شکل بری لگتی ہے, کسی کے آپ کو نظریات برے لگتے ہیں, کسی کی کوئی اوپینین بری لگتی ہے, تو آپ ایک ٹویٹ ڈالتے ہیں تو آپ اپنے دل کی بڑاس نکال لیتے ہیں. یا ایسا ہی کچھ ہوا ہے. اقرار الحسن نے اپنی بڑاس نکالنے کی کوشش کی تھی, لیکن بڑاس نکالتے وقت اقرار الحسن کو یہ سوچنا چاہیے تھا. شاید ان کو لگتا ہوگا کہ میں زیادہ پاپولر ہوں, میری اس طرح جو ٹویٹ ہے وہ شاید چل پڑے گی, لیکن اس کے بعد اقرار الحسن کو پنجابی میں کہتے ہیں پی ٹی آئی والے کے سوشل میڈیا والوں نے جوتے مارے ہیں. اور جو جمیل فاروقی ہے جس کو وہ کہہ رہے تھے کہ گل اتھے واد گئی تے ہتھیار سٹ دیو, تو وہ جمیل فاروقی جو شاید اتنے پاپولر نہ ہوتے, لیکن جمیل فاروقی کو آج سوشل میڈیا کا نمبر 1 ٹرینڈ پہ بنا دیا ہے اقرار الحسن کی مہربانی نے. اقرار الحسن صاحب کو یہ سوچنا چاہیے. اب دوسری بات, جو پاکستان کے ایک نامور جو ایک جرنلسٹ آسمہ شرازی صاحبہ نے بھی ایک بات کر دی. انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کو اب کھل کر سامنے آنا ہوگا. عمران خان کا انتظام نہ کیا تو اسٹیبلشمنٹ کو کھا جائے گا. اداروں کو شہباز کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ آسمہ شرازی صاحبہ کہہ رہی ہیں. آسمہ شرازی صاحبہ کس کو کہہ رہی ہیں؟ یہ اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہی ہیں کہ عمران خان کو نتھ ڈال دو. اب آسمہ شرازی صاحب کے بارے میں اگر بات کی جائے تو آسمہ شرازی صاحب کی بہت زیادہ سوشل میڈیا میں ٹرولنگ ہوتی رہتی ہے, کیونکہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نظریات ہمیشہ سے آسمہ شرازی صاحبہ لے کے چلتی ہیں. اور انہوں نے اپنا ایک جو کالم لکھا تھا جس میں انہوں نے یہ بھی بات کر دی تھی کوئی سوئیاں چبو دیں اور پتہ نہیں جادو کر دیا. ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ عمران خان جادو پہ چلتے ہیں, ٹونے پہ چلتے ہیں, سوئیاں چبو دی گئی ہیں. یہ ساری باتیں آسمہ شرازی صاحب ماضی میں کر چکی ہیں. یہ وہی آسمہ شرازی صاحب ہیں جنہوں نے, ان کا ایک شو چل رہا تھا جب میاں نواز شریف واپس آ رہے تھے, انہوں نے انٹرویو کیا تھا, تو وہ انٹرویو آسمہ شرازی صاحبہ نہیں چلا سکی تھی. اب آسمہ شرازی صاحبہ کا وہ انٹرویو کس نے روکا تھا؟ یقیناً وہ انٹرویو اس وقت اسٹیبلشمنٹ نے روکا تھا. اب آسمہ شرازی کس سے مخاطب ہیں؟ کہ آسمہ شرازی اسی اسٹیبلشمنٹ سے مخاطب ہیں. آسمہ شرازی جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ کے وجہ سے پاکستان میں مقبول بھی ہیں, جو ان کے نظریات ہیں وہ بلا ٹوک بلا جھجک بات کرتی ہیں, ڈرتی نہیں ہیں, یہ ان کی خوبی ہے. لیکن اس دفعہ مجھے لگ رہا ہے کہ آسمہ شرازی صاحبہ بھی تھوڑا بلنڈر کر گئی ہیں. عمران خان کی جو مقبولیت ہے شاید وہ وجہ بنی, یا آسمہ شرازی خود کرنا چاہ رہی تھی. انہوں نے کہہ دیا جی کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو کھل کر سامنے آ جائے. اسٹیبلشمنٹ اب اپنے آپ کو کھل کر سامنے کبھی بھی نہیں آئے گی, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے اب یہ فیصلہ کر لیا کہ اپنے آپ کو فرنٹ پہ لانے کی بجائے پیچھے لے کے جانا ہے. لیکن جو ہمارے کچھ جرنلسٹ دوست ہیں, اگر یہی اسی طرح کی آ کے چیزیں کریں گے, یقیناً یہ پاکستان کی صحافت کے لیے بھی ایک المیہ ہے. اگر ایک شخص کامیابی کی طرف جا رہا ہے, جمیل فاروقی اپنی اگر محنت سے کامیابی کی طرف جا رہا ہے, انہوں نے ڈنڈے کھائے ہیں, اور آپ نے اگر ان کی وہ ویڈیو دیکھی ہو تو جس میں وہ رو رہے تھے اور ان کے ساتھ کیا کیا نہیں کیا گیا وہاں, تو اب جمیل فاروقی اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو اگر مقام دیا ہے یا اللہ تعالیٰ ان کو مقبول کرنے جا رہے ہیں, تو میں اور آپ لوگ کون ہوتے ہیں کسی کو روکنے والے؟ بلکہ جو بندہ اس طرح روکنے کی کوشش کرے گا وہ خود ذلیل ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھ لیا اقرار الحسن کے ساتھ کیا ہوا, سوشل میڈیا پورا بھرا پڑا ہے, اقرار الحسن کو گالیاں پڑ رہی ہیں. اسی طرح آسمہ شرازی جن کا بیانیہ ہی اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھا, اب آسمہ شرازی بھی اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہی ہے کہ آپ عمران خان کو نت ڈالیں. میرا خیال ہے یہ پاکستان کی صحافت اور پاکستان کے جو سیاستدان ہیں, پاکستان کی جو یوتھ ہے, یہ سب لوگوں کو سوچنا پڑے گا. اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو یقیناً آج اگر ایک کی باری ہے تو کل دوسرے کی باری ہوگی. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.